बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व आलुहु अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सलातन तनजीना बिहा मिन जमील अहवाल वल आफात व तक्सिलना बिहा जमील हाजात वतुताहिरना बिहा मिन जमील सय्यात तरफ़ना बिहा इंदक आला दरजात वतुबल्लिगुना बिहा अक्सर गयात मिन जमील खैरात फ़िल हयात बादल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। हज़रत की फ़ज़ाइल सब्र व शुक्र से चल रही है। पहला बाब जो था सब्र का था, इजमालन यानी है ओवरऑल जिसको कहते हैं उसकी कि सब्र क्या है, किन चीज़ों में होता है, कैसे होता है। दूसरा वास जो है वो हकीकत सब्र के ऊपर उसकी तफसील आ रही है। तफसील हज़रत बयान फरमा रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे यहाँ यही कहा जाता है कि तकलीफ़ के ऊपर, मुसीबत के ऊपर चू चिरा न करे, हा वाह न करे, रोए पीटे नहीं, खामोशी अख्तियार के, इस किस्म की बातें तो होती हैं। लेकिन हज़रत कह रहे कि इससे दूसरा जो है असर जो होता है उसकी तरफ मशाइख और मुअल्लिमीन की भी ये आदत है कि जब उनकी भी नज़र कम जाती है, हज़रत कहते हैं इसकी में फरमा रहे हैं, हत्ता कि मशाइख और मुअल्लिमीन की भी ये आदत है कि जब उनकी किसी मुरीद वग़ैरह पर मुसीबत आती है उसको सिर्फ जज़्ब व फज़ न करने की तालीम देते हैं और आम तौर पर सब्र और शुक्र की तालीम इसी माने की जाती है कि चीखो चिल्लाओ नहीं हो। इस पर नज़र नहीं होती कि इस नागवार वाक़े से उन उमूर में खलल पड़ गया जिनका पहले से ये पाबंद था। इन ताअत इबादात में भी गड़बड़ हो गई जो पहले से मामूर पे थी, जो उसके अमल में थी, रूटीन में थी। न उस ज़रर पर उसको तंबीह किया जाता, उसको बताया नहीं जाता जी कि बस इस्तिकामत अख्तियार करो, मामूलात न छूटे तुमसे। मंशा गलती का ये है, हज़रत फरमा रहे कि इसकी गलती के सबब क्या है कि तात मामूल बहा की पाबंदी तो अमूमन हकीकत सब्र से खारिज समझे जाते हैं। उसके खलल को नुकसान सब्र पर महमूल नहीं किया जाता कि उससे जो नुकसान होता है मामूलात पे उसको वो नहीं डाला जाता सब्र के पलड़े में। बस जो शख्स मुसीबत की वजह जज़्ब फज़ न करे उसका बड़ा साबिर मुस्तकिल मिजाज समझते हैं। गो उसके मामूलात में कैसे ही खलल हो गया हो, ये एक आम सी गलती है जिस पर आवाम तो क्या खवास की भी नज़र नहीं। इसलिए मैं इस वक्त इस पर मुतनब्बे करना चाहता हूँ, इसकी तरफ तंबीह करता आगाह करता हूँ। लोगों की नज़र नागवार वाक़या से सिर्फ पहले असर पर है जो क़ल्ब पर वाक़ होता है, जो बिल्कुल शुरू में इनिशियल स्टेज उसकी तरफ है। दूसरे असर जो अमाल पर वाक़ होता है बिल्कुल नज़र नहीं की जाती। दूसरों की तो क्या शिकायत, ख़ुद साहिब वाक़े को भी इस पर नज़र नहीं होती। अगर किसी वक़्त किसी की नज़र हुई भी तो सिर्फ़ इस कदर की परेशानी में फ़राइज़ वाजिबात में अगर खलल आने लगा तो उन दीनदारों को उस वक़्त कुछ तंबीह हो जाता है, तनब्बुह हो जाता है
مگر سنن و مستحبات کے اختلال اس میں جو خلل پڑتا ہے، جو سنتیں ہیں اور نفلیں ہیں، ذکر اذکار ہیں، تلاوت اور دعا ہے، جب اس میں خلل پڑتا ہے ان کو بھی بہت کم تنبہ ہوتا ہے کہ اس کے اوپر وہ جو ہے الرٹ نہیں ہوتے۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ سنن، زوائد و مستحبات کے متعلق یہ اعتقاد جمع ہوا ہے کہ ان کے کرنے میں ثواب اور نہ کرنے میں گناہ نہیں، اس لیے ان کے ناغہ ہونے کو سہل بات سمجھتے ہیں۔ اور یہ آج کل بہت عام ہو گئی ایک چیز کہ جیسے مثلا ہماری کتابوں میں عشاء کی 17 رکعتیں لکھی گئی ہیں، تو عام طور پہ سنت کے بعد والی نفل چھوڑ دی جاتی ہیں اور وطروں کے بعد والی نفل چھوڑ دی جاتی ہیں، اور پہلی 4 رکعتوں کو بھی اہتمام نہیں کیا جاتا۔ حضرت ان کو سنن زوائد مستحبات فرما رہے ہیں کہ ان کے کرنے میں ثواب ہے اور نہ کرنے میں گناہ نہیں، اس لیے ان کے ناغہ ہونے کو سہل بات سمجھتے ہیں۔ حالانکہ نصوص میں غور کرنے سے معلوم ہوتا ہے کہ سنن زوائد زائدہ اور مستحبات کا یہ حکم قبل شروع کے ہے، اور شروع کے بعد ان کا حکم بدل جاتا ہے۔ چنانچہ یہ فقہی مسئلہ حضرت بتا رہے ہیں، شروع کرے مثلا نفل نے شروع کی، کسی وجہ سے وہ ٹوٹ گئی تو اس کو پورا کرنا واجب ہوتا ہے، وہ فرض ہو جاتی ہے۔ قبل شروع ہے اس طرف حضرت وہ بیان فرمائے۔ چنانچہ ایک حکم تو عین وقت اشتغال کے ساتھ مختص ہے، جو میں نے بتایا کہ وضو ٹوٹ گیا تو وہ 2 رکعت اس کے اوپر فرض ہوگی۔ یہی ایک مسئلہ ہمارے حضرت مفتی مامون صاحب رحمہ اللہ فرماتے تھے ان خلیجی علاقوں کے حساب سے کہ یہاں 1 رکعت کا معمول ہوتا ہے، تو حضرت 2-3 چیزیں اپنے متوسلین کو فرماتے اور تفصیلی فقہ کے انداز میں کہ وتر تو واجب 3 رکعت ہیں، جیسے حدیث میں آتا ہے کہ مثل صلاۃ المغرب، اور اگر کسی نے فصل کر دیا، بیچ میں سلام پھیر دیا، تو وہ 3 رکعت تو پڑے گا۔ یہ جو 1 رکعت کے بعد فصل کیا جائے تو حضرت فرماتے تھے کہ 2 رکعت اس کے اوپر مزید واجب ہو جائے گی، کیونکہ اس نے چھوڑ دی ہے۔ اس میں کئی مسائل ہیں۔ ایک تو نیت الامام والا مسئلہ ہے کہ یہاں ان کے ہاں وتر واجب نہیں ہوتا اور ہمارے ہاں واجب ہے، ان کے ہاں سنت کہا جائے، سنت ہے۔ عام روٹین میں یہ نہیں پڑھتے، بہت کم دیکھا گیا ہے کہ کوئی اس کی پابندی کر رہا۔ رمضان وغیرہ میں چونکہ وہ جہر سے اور میڈیا پہ دعا ہوتی ہے تو اس کو کچھ نہ کچھ کرتے ہیں، اس میں سے کچھ نکل جاتے چلے جاتے ہیں، لیکن ہمارے ہاں تو واجب ہے، اور اگر جن کی کچھ رہ جاتی ہیں نمازیں اور اس کے اوپر فطرانہ اور صدقہ دیا جاتا ہے تو 6 نمازوں کے حساب سے دیا جاتا ہے، جس میں وتر واجب کو بھی ساتھ لیتے ہیں۔ باہر کے وہ تو اس طرف چلی گئی بات کہ سنن زائدہ اور مستحبات کا حکم یہ قبل شروع ہے، کیونکہ 1 رکعت ان کے ہاں نفل ہے اور ہم نے اس کی نیت باندھ لی، بہت سے لوگ کہتے ہیں، اور اس نے 1 رکعت کے بعد سلام پھیر دیا، اور ہمارے ہاں رکعتیں 2 ہیں۔ اس پہ حضرت فرمایا کرتے تھے کہ اس سے مزید 2 رکعت واجب ہو جائے گی۔ اپنا 3 رکعت وتر واجب تو ہے ہی ہے، 2 رکعت مزید اس کو پڑھنا ہوگی۔ ان حضرات کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔
وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.